बहुत एक अच्छा, एक और मैं एक सवाल करना चाहता हूँ कि आपने जहाँ पर बहुत सी ये बातें की, तो बाज़ दफ़ा हम वो अभी आपने बात की कि बहुत से असातिज़ा हमारे ये थे कि आपने इम्तिहानी नुक्ता नज़र से बच्चे को मार्किंग के हवाले से फार्मूले याद करवाते थे। क्या साइंस सिर्फ फार्मूले याद करने का नाम है, या इसको अमली ज़िंदगी में हम प्रैक्टिकल लाइफ में भी इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं? टाइम क्योंकि आपका थोड़ा है तो मैं आपको बताता हूँ। मेरा एमफिल में गिलानी साहब जो काम था ना जी, वो ये था कि बैक्टीरिया के अंदर जहाँ लिपिड वगैरह पड़ जाएं, ऑयल स्पिलिंग होती है, उसको कौन सा एंजाइम है जो उसको डिग्रेड करता है। अच्छा, उसको आम लैंग्वेज में हम बायोसर्फेक्टेंट कहते हैं, आप समझ लीजिए। अच्छा, ठीक हो। बायोसर्फेक्टेंट कहते हैं कि ऐसे साबुन जो हमने लिविंग ऑर्गेनिज्म से ओरिजिनेट किए। अच्छा, अब अगर हम उनको यूज करें एज अ साबुन, तो वो हमारे कपड़े भी धुलेंगे, हम अपने आप को भी उससे साफ करेंगे, और जब वो नालियों में जाएगा ना जी, तो वो किसी किस्म की टॉक्सिसिटी काज नहीं करेगा, वो इको फ्रेंडली होगा। अब मेरे पास वो कैपेसिटी हो, मैं उसको कमर्शियल लेवल पे लेके जाऊं। बहुत सारे कंट्रीज ऐसे हैं जहां 70 से 80% साबुन इस्तेमाल नहीं होते, बायोसर्फेक्टेंट होते हैं, और उन कंट्रीज के अंदर नालियों में मछलियां फिरती हैं। वहां पर टॉक्सिसिटी का लेवल ये है ही नहीं, मतलब वो इको फ्रेंडली है ना, वो पानी को गंदा करती नहीं है, लिविंग ऑर्गेनिज्म से ओरिजिनेट की है, वहीं उनको अपना काम किया और वहाँ छोड़ दी। मैं ये समझता हूँ कि किसी भी बच्चे को जब हम ये बात कहें ना कि तुमने ये काम करना है, सबसे पहले उसको ये बताया जाए कि इसकी कमर्शियल वैल्यू क्या है। कल कमर्शियल वैल्यू, कमर्शियल वैल्यू मार्केट में क्या वैल्यू है, सब्जेक्ट की क्या वैल्यू है, किसी प्रोडक्ट की क्या वैल्यू है, और उसके मुताबिक एफर्ट करनी चाहिए। ये बड़ी खूबसूरत बात है। गिलानी साहब, दयारे मिस्र में हमने देखा है दौलत सितम ज़रीफ पैगंबर खरीद लेती है। वाह। अब एक बच्चे को पीएचडी करा रहे हैं, मैं सब्जेक्ट का इसलिए नाम नहीं लूंगा किसी का भी, कि किसी एक का दिल दुखेगा जिसने उसमें पीएचडी की होगी। तो हमारे कंट्री में ना, जब हम मैट्रिक कराते हैं, बच्चा कहता है मैं पढ़ गया हूँ, जब वो एफए करता कहता मैं और पढ़ गया हूँ, जब वो कॉलेज में जाता ग्रेजुएशन करता वो कहता अब तो मैं काम नहीं करूंगा, वो एमफिल करता वो कहता जी मैं तो पढ़ा लिखा हूँ, जब वो पीएचडी कर जाता वो तो इन समझता काम करना। आप मुझे बताएं कि ऐसे सब्जेक्ट में जिसमें प्रोडक्टिविटी भी कोई नहीं, हमने पीएचडी करा के ढेर लगा दिए, वो बच्चा काम भी नहीं करता, उसकी ईगो बन गई है, रोजगार भी कोई नहीं। देखे ना गिलानी साहब, वो कंट्री कहाँ जाएगा। जी बिल्कुल जी, मैं अपने पॉडकास्ट के हवाले से जनाब राना इश्तियाक साहब, प्रोफेसर राना इश्तियाक साहब की बात को सेकंड करते हुए एक डायरेक्ट मैसेज देना चाहूँगा कि जो भी स्टूडेंट जिस अंदाज में भी आगे बढ़ना चाहता है, उसको चाहिए कि पहले मार्केट का जायज़ा ले, बैनुल अक़वामी हालात का जायज़ा ले कि कौन सा सब्जेक्ट उसके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, और कौन से सब्जेक्ट में पढ़ने के बाद, डिग्री लेने के बाद वो मुल्क के लिए भी इस्तेफादा मुफीद साबित हो सकता है, और अपने लिए भी, और मौशत की तरक्की में किस हद तक हम अपना हिस्सा डाल सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। बहुत खूब, बहुत अच्छी बात की। अच्छा, एक बात बताएं, आपने बहुत सी माशाल्लाह होनहार बिरवा के चिकने बात आपकी पर्सनैलिटी से लग रहा है कि आपका जो तिफले मकतब होने का ज़माना है वो किस तरह ब्राइट गुजरा होगा। फिर मैं यहाँ पर आपके वाले से शकरगढ़ की बात करूँ ना, आप जिस दरसी से अलग रखते हैं, पूरे सियालकोट को शकरगढ़ियों पर फख्र है कि एजुकेशन के मैदान में आज तक उनका सानी कोई नहीं है, और हम पंजाब लेवल पर, पूरे पाकिस्तान लेवल पर जहाँ जहाँ भी देखते हैं तो शकरगढ़ का एक ज़रूर एक वाज़ेह हिस्सा इस मशीनरी में नज़र आता है, और उस धरती के आप सपूत हैं, और आजकल अब सियालकोट में अपनी खिदमत, हमारे लिए ये भी बड़ी फ़ख्र की बात है। अच्छा जी, आप जब तालिब इल्म थे तो आपने बायोलॉजी को क्यों चुना, और कोई ऐसा उस्ताद कि जिसने आप में ये रमक देखी, ये देखा कि आप साइंस के लिए बड़े फिट हैं, तो वो कौन सा उस्ताद था, या आपने क्यों इस सब्जेक्ट को चुना, तो रहनुमाई किसने किया? एक तो मेरे भाई थे डॉक्टर इखलाक, उनका नाम है, वो डॉक्टर थे। जी जी। तब हमारे घर में नहीं, हमारे पूरे इलाके, खानदान और इलाके में उनकी बड़ी धूम थी। उनकी तरफ जब मैंने देखा ना कि यार इनकी इखलाकी कदरें जो है ना वो भी बहुत बेहतर हैं, जी जी, इनको मुआशरा याद भी बहुत अच्छा करता है, और ये लोगों की खिदमत भी बहुत ज़्यादा अच्छी कर रहे हैं, मैंने बायोलॉजी रखी, उनसे इन्फ्लुएंस हो। अच्छा। लेकिन जब मैं एफएससी में गया ना जी, वहाँ एक उस्ताद मिले, कामिल उस्ताद, उनका नाम था प्रोफेसर मकसूद साहब। यकीन करें गिलानी साहब, शकरगढ़ से उनका ताल्लुक है। गवर्नमेंट कॉलेज में उनको सेलेक्ट किया, उन्होंने कहा जी मैंने अपनी खिदमत अपने उस बैकवर्ड इलाके में जाके देनी है। यकीन मानिए, मैं आज तक जब भी मुझे बायोलॉजी कभी ज़हन में कोई बात आती है ना, तो मुझे मकसूद साहब याद आते हैं। अल्लाह उनको लंबी सेहत वाली उम्र दे। मैं उनको अक्सर मिलने जाता हूँ,
اور میں ان کا واحد طالب علم ہوں جن کو وہ گھر آنے دیتے ہیں بلا جھجک، ورنہ وہ بڑے اس میں کوئی فاصلے سے ملتے ہیں اور میں ان سے اپنے باپ کی طرح محبت کرتا ہوں. انہوں نے بیالوجی میرے اندر ایسی بھری، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ 825 کالج میں کے پی آئی کے تحت میرا وہ کے پی آئی زیادہ ہے نا، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی مرہون منت بس یہی دعائیں ہیں جو آپ کے پیچھے ہیں، والدین کی انہوں نے دعائیں. کبھی آج تک جی میرے پورے دورانیے میں انہوں نے ایک بھی لیکچر نہیں چھوڑا، ویری گڈ. ایک منٹ بھی وہ لیٹ نہیں. آئیڈیل استاد کی. میں نے کہا جی کوئی ایک ان سے پوچھا سر آپ انگلش کیوں، میں نے انگلش بھی ان سے پڑھی، انگلش کیوں پڑھاتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں میں 8 لیکچر کی تنخواہ لیتا ہوں، میں نے یہ اپنی روزی پوری کر کے جانا. کیا بات. میں ایسے استاد کا شاگرد. اقبال نے کہا تھا کہ اگر مطلب کہ نا میر حسن میری زندگی میں نہ آتے، ٹھیک ہے نا، اگر میری آرنلڈ میرے حصے میں نہ آتے تو ہو سکتا ہے آج اس میں. تو یہ اساتذہ کا مقام جو ہے نا، یہ کہیں نہ چاہے وہ پرائمری لیول پر ہے، چاہے وہ مڈل لیول پر ہے، چاہے کالج پر ہے، استاد کا جو ایک پیچھے ایک پروموشن ہے نا، اس سے قطع نظر ہو کے ترقی نہیں پائی جا سکتی. میرے والد صاحب ادب کے حوالے سے بھی یہ کہ ہم جٹلا نہیں سکتے ان کی کاوشوں. میرے والد صاحب کو بھی ندیم گیلانی صاحب بہت شوق تھا پڑھانے کا. میرے پاس جو ڈگری ہے نا جی ایم ایس سی کی، وہ پنجاب یونیورسٹی کی ہے. میں ایف سی کالج پڑھا ہوں، ان کی یہ بڑا شوق تھا. انہوں نے نوکری کی ہے تھانے نلکھے میں، سیالکوٹ بھی کی ہے بڑی نوکری. میرا پہلا جو مطلب میرے والد صاحب کا ڈسٹرکٹ تھا وہ سیالکوٹ ہی تھا. ان کی یہاں سے نوکری ہے، بھرتی بھی یہاں کی ہے. نلکھے، مصری شاہ، وہ چونگ، قلعہ گجر سنگھ، ان کو ہمیں پڑھانے کا بڑا شوق تھا. سارے کزنوں کو ہمیں ایف سی میں، اور ان کی ایک خواہش تھی کہ میں گورنمنٹ کالج لاہور میں داخل ہوں. گیلانی صاحب میں نہیں ہوا، وہ بڑے پریشان ہوئے. یقین کریں اب جب میں پی ایچ ڈی میں انرول ہوا نا گورنمنٹ کالج لاہور میں، تو یقین کریں میری والدہ صاحبہ نے آگے کہا آج آپ نے اپنے والد کی خواہش پوری کر دی. کیا بات ہے. حالانکہ پولیس میں ان کا ایک ویژن اور طرح کا ہو سکتا ہے کہ نہیں میں منڈے نے میٹرک ایف کر لے تو پولیس لے آواں، لیکن آفرین ہے جی، ہم ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں. بارہ جی آگے بڑھتے ہیں. اچھا ہمارے ایک رجحان ہے بڑا مطلب کہ نا ریجڈ سا رجحان ہے، والدین کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے، اسکول کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے، بلکہ عمومی طور پر یہ ہے کہ ہم ایوریج اگر بچہ اگر 8ویں کلاس میں، میں سمجھتا ہوں کہ بعض دفعہ آئی کیو لیول کی اگر بات کریں تو مختلف ادوار میں جو کہ استاد مختلف ادوار میں بچے کا آئی کیو لیول الگ قسم کا ہوتا ہے. بعض بچے 5ویں تک بڑے نلائق سے چلتے ہیں، 7ویں 6ویں میں آتے ہیں بہتر ہو جاتے ہیں، 8ویں تک بعض یہ ہوتے ہیں کہ 8ویں تک وہ بالکل پسماندہ چلتے ہیں لیکن آگے آگے برائٹ ہو جاتے ہیں. لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہمارا رویہ کیا ہے کہ ہم بچہ وہ سائنس رکھنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، پڑھ لے گا، محنت کر لے گا، ٹیوشن کر لے گا، ایکسٹرا اکیڈمی جوائن کر لے گا. لیکن ہمارے ٹیچرز کا بھی اسکولز میں بھی رویہ ان کو سٹریس سے ہوتا ہے کہ نہیں یار تیرے نمبر کو نہیں 8ویں کلاس میں جائے، تو اس طرح کر، تو نا آرٹس رکھ لے، ٹھیک ہے نا. تو کیا ہم اس طرح یعنی کہ اس کو ڈپریس نہیں کرتے، سٹریس نہیں آ جاتا اس کو، اس کی صلاحیتوں کو صحیح میئر نہیں کر پاتا؟ محترم گیلانی صاحب، یہ ظلم کہ بچے کے اوپر ہم کوئی بات ٹھونسے. میں کہتا ہوں کہ پہلے اس کی کاؤنسلنگ کریں، اس کو آگاہی دیں، اس کو مختلف ڈپارٹمنٹس دکھائیں، اس کو مختلف ادارے دکھائیں، اس کو مختلف فورسز دکھائیں. اس کو پہچان تو ہے نا میں سلیکٹ کیا کروں. بالکل صحیح بات. جب آپ اس کو پہچان دیں گے نا تو وہ آپ کو سلیکشن میں رول پلے کرے گا، اور کل کو وہ اپنی مرضی سے جب آئے گا تو بہتر پرفارم کرے گا. اور ہم والدین کو اس کو سکھانا چاہیے. وہ طفل مکتب جو فطرت سلیمہ پہ پیدا ہو کے آ رہا ہے، یہ کیسے پاسبل ہے کہ اس کے اندر صلاحیت نہیں ہے؟ ہم نے اس کے اندر صلاحیت کو پیدا نہیں کیا. جب ہم صلاحیت کو پیدا کریں گے نا، بہت اچھی بات، بہت اچھی بات. ایک اور بات ہے یہاں پر بھی کہ بعض دفعہ ہم ایک بچے کے نمبر کم آ جائیں، مثلا میٹرک میں فیل ہو گیا سائنس میں، ہم اس کو بجائے یہ ہے کہ اس کو انکریج کریں کہ چلے یار دوبارہ محنت کرو، ہم کہتے ہیں چھوڑ دے یار سائنس، تو نا آرٹس میں آ جاؤ، آپ آرٹس میں آ جاؤ. تو کیا یہ بھی اس کے ساتھ زیادتی نہیں ہے؟ گیلانی صاحب لیٹس سپوز ایک تو پہلے سائنس مشکل اس لیے کہ ہم نے اس کے سامنے ایک ہوا کر کے پیش کیا. جی بالکل صحیح بات. اگر اس کے نمبر کم بھی آ گئے تو بہت سارے ایسے شعبے ہیں، جیسے جتنی بھی فورسز ہیں مطلب ہمارے پاکستان کے اندر، اس میں وہ ضروری تو نہیں کہ سائنس ہی پڑھ کے آئے، وہ آرٹس پڑھ کے آ جائے، وہ اپنا لوہا منوا سکتا ہے جہاں بھی جائے. فرق صرف یہ ہے کہ اس کے اندر شوق کیسے پیدا کرنا ہے کہ اپنا لوہا منوانا کیسے.